अस्सलाम वालेकुम। सुनो एफएम के तमाम सामाईन और नाजरीन को जश्न आज़ादी मुबारक। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तैमूर आमिर। नाजरीन, आज का प्रोग्राम है हमारे शोहदा हमारा फ़ख्र। ये प्रोग्राम एक ऐसे सच्चे वाक़े पर मबनी है जो बहादुरी, कुर्बानी और वतन की मोहब्बत से लबरेज होकर शहादत पर इख्तिताम पजीर हुआ। नाजरीन, आज के अजीम दिन पर पूरा पाकिस्तान खुशियाँ मना रहा है, लेकिन हमें ये याद रखना होगा कि ये खुशियाँ हमें तब नसीब होती हैं जब सरहद पर हमारे शोहदा अपने खून का नजराना पेश करते हैं, और हम तभी चैन की नींद सोते हैं जब हमारे मुहाफिज रातों को जागे रहते हैं। नाजरीन, जश्न आज़ादी के मौके पर हमें अपने शोहदा और उनके अहले खाना को याद रखना होगा। सुनो एफएम नेटवर्क ने अपनी ये रवायत बरकरार रखते हुए एक ऐसे फर्जंद पाकिस्तान कैप्टन अहमद बदर शहीद के वालिद के साथ खसूसी नशस्त का एहतमाम किया है। कैप्टन अहमद बदर शहीद शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में शहादत नोश कर चुके हैं और हमें उनकी इस कुर्बानी पर फख्र है। आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं कैप्टन अहमद बदर शहीद के वालिद लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड बदरुद्दीन। आइए उनके साथ गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, बहुत बहुत शुक्रिया सुनो एफएम रेडियो नेटवर्क को टाइम देने का। सर, आज जो है एक अजीम दिन है, 14 अगस्त 2025। अहले वतन पाकिस्तान इस वक्त 14 अगस्त की खुशियों को भरपूर तरीके से मना रहा है, तो आप इसको कैसा देख रहे हैं सर? ऐ अर्ज़ वतन के अजीम वासियों और इस मुल्क के साथ गम का रिश्ता पालने वालों, ये मुल्क गाजियों और शहीदों की कुर्बानियों से बना है। अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास नवाजी से हमारी थोड़ी मेहनत के साथ हमें एक मुल्क अता कर दिया है जिसमें आज हम आज़ादी की सांस ले रहे हैं। बेशक, बिल्कुल। ये कदर वो लोग जानते हैं जिनके अपने मुल्क नहीं हैं। ये फ़लस्तीन वालों से पूछें, कब्रस वालों से पूछें, और उन लोगों से पूछें जिन पे दूसरी दुनिया हुकूमतें कर रही है। न वो आज़ादी का सांस ले सकते हैं, न वो मर्ज़ी का कपड़ा पहन सकते हैं, न वो मर्ज़ी का कोई काम कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने आपको ये मुल्क नवाज दिया है, इसकी कदर करें और इस पे कुर्बानियाँ देने वालों की उससे ज़्यादा कदर करें। बिल्कुल। उन लोगों के मुतालिक सोचें जो अपनी सल्तनतें छोड़ के, जागीरें छोड़ के, अपने आबा व अजदाद की ज़मीनें छोड़ के, अपनी जवान बेटियां और बहनें कुओं में फेंक के, अपने बच्चे रास्ते में शहीद करवा के इस मुल्क की खातिर अपनी ज़ात को यहाँ पे आके पेश कर दिया है उन्होंने। और इस मुल्क की तरक्की में बहुत ज़्यादा उन लोगों का रोल है। जो मकामी आबादी है, ख्वाहिशात सब की थी, कुर्बानियाँ भी हैं, लेकिन मकान बनाने में सब बंदों का बराबर हिस्सा नहीं होता है। बिल्कुल। बेस जो है वो जो मेसन होता है वो उसकी बेस रखता है, कोई मजदूर उसकी मदद करता है, कोई नक्शा बनाता है, और कोई उस पर छत डालता है, और कोई उसको पॉलिश करता है। ये सब काम मिल के हो सकता है। एज ए नेशन हम सब जब तक मिल के नहीं चलेंगे और अपने छोटे छोटे इख्तलाफात को जहर की शक्ल में एक दूसरे पे फेंकेंगे तो हम आगे नहीं चल सकेंगे। कुछ भी हो, हमारे कितने भी इख्तलाफात हों, इस मुल्क की फिजिकल बाउंड्रीज, जोग्राफिकल बाउंड्रीज, आइडियोलॉजिकल बाउंड्रीज और अपने आबा व अजदाद का जो हमारा अकीदा है, जिसके नाम पे हमने ये मुल्क हासिल किया है, हम उसको मजबूती से थाम के रखें और उन शोहदा की हम कदर करें जिन्होंने अपनी जान की परवाह न करते हुए, माँ बाप के दुखों को न देखते हुए और बहनों की आहों को न सुनते हुए इस मुल्क की आंच पे, इस मुल्क पे आंच नहीं आने दी है।
میں ان سب شہداء کا بہت شکر گزار ہوں جو میرے کیپٹن احمد بدر بیٹے سمیت اس ملک پہ قربان ہوئی ہیں، اپنی مختلف داستانیں چھوڑ گئے ہیں اور اپنے آباء و اجداد کے لیے ایک نام چھوڑ گئے ہیں۔ ہم تو چلے جائیں گے، ہم تو انکال ہیں، لیکن ان کے نام تاریخ میں ہمیشہ پکارے جاتے رہیں گے، اور راہ چلتے بچے کبھی کبھی ان کے نام کو دیواروں پہ اور سڑکوں پہ دیکھیں گے۔ اللہ اس ملک کو قائم و دائم رکھے، اس کا حامی و ناصر ہو، اور اس ملک کے چلانے والوں کو اتنی عقل اور طاقت دے کہ وہ ہر طریقہ استعمال کرتے ہوئے اس ملک کی حفاظت کر سکے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ سر، آج 78 یوم آزادی ہم منا رہے ہیں، اور خصوصاً بنیان المرصوص کے آپریشن کی کامیابی کے بعد یہ پہلا یوم آزادی ہے، اس کو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ اگر ہم ان مشکل حالات میں پاکستان بنا سکتے ہیں اور کاغذ اور پینسل کے نہ ہوتے ہوئے اس ملک کو آگے چلا سکتے ہیں، اگر ہم 65 وار کا اچانک حملہ روک سکتے ہیں، اگر اب ہندوستان کا یہ موجودہ ماضی قریب کا مذاق اس کو جوتے مار کے احساس دلا سکتے ہیں، تو کیا ہم بطور قوم بنیان المرصوص کو کامیاب نہیں کر سکتے؟ کیوں نہیں ہم ایک ہو سکتے ہیں؟ یہ ملکی معاملہ ہے، ہماری نسلوں کے مستقبل کا معاملہ ہے، اس میں کوئی قومیت اور فرقے کا سوال نہیں ہے۔ بلا شبہ آپ نے درست فرمایا، یہی ہمارے مارکہ حق کی کامیابی ہے۔ فتنۃ الخوارج ہے اور بھارت کا جو ناپاک ارادے ہیں، اس پر تو ہماری فوج ان سے ڈٹ کر مقابلہ کر رہی ہے، لیکن میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ کیسے اس پہ جو ہے اس کو دیکھے، فتنۃ الخوارج کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اس حوالے میں؟ بیٹا، جو ذہنی بیمار ہو، کسی کے عقل پہ چلنے والا دشمن ہو، پیسہ کسی کا، امنیشن کسی کا، اس کی اپنی ذہنی نفرت بھی ہے، اور اس کے اوپر اس کو پھر کیپیٹلائز بھی کیا جائے، مال دولت بھی دی جائے، اور اس کی نفرت کو ایک ایڈ کے طور پہ پکایا جائے، تو وہ سب کچھ بھلا کے اپنی نفسیاتی خواہشات جو ہیں، انسانی خواہشات، مالی خواہشات کی خاطر، یہ سب کافر لوگ ہیں۔ ہمیں ذہنی طور پہ اپنی نسل کو تیار کرنا ہوگا، ان کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا، اور جو کوئی ناانصافی بھی اگر کسی کے ساتھ ہے تو وہ بھی ہمیں دور کرنی ہوگی۔ سر، مارکہ حق کی بات کرتے ہیں، مارکہ حق کی جو کامیابی ہے بطور پاکستانی شہداء کی قربانی کو ہم کیسے سنبھال کر رکھ سکتے ہیں؟ بھارت تو بامر مجبوری کبھی کبھی آپ کو ریکگنائز کاغذوں میں کرتا ہے، دل میں نہ انہوں نے کریشن میں آپ کو اکنالج کیا ہے، نہ آج تک کرتے ہیں، اور آپ کو دنیا میں دہشت گرد بنا کے سب سے زیادہ دہشت گردی وہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی سزا دی ہے کہ وہ کوئی ایک آدھی سینچری جو ہے اس کو یاد کر کر کے روتے رہیں گے۔ سر، تھوڑا سا اگر آپ ذکر کرنا چاہیں کیپٹن احمد بدر شہید کی شہادت کے حوالے سے، تو ان کی سٹوری کے حوالے سے کچھ بتانا چاہوں۔ بیٹا، کیپٹن احمد بدر شہید جو کہ میرا بیٹا ہے، اور میرے منہ سے اس کی جو تعریف نکلے گی وہ شاید لوگوں کے دل میں پوری نہ اتر سکے، کیونکہ وہ میرا بیٹا ہے۔ کیپٹن احمد شہید جیسے اچھے انسان اور دلیر بیٹے کسی کسی خوش قسمت باپ کے ہوتے ہیں۔ بے شک، بالکل۔ ٹیررسٹ اٹیک ہونے کے بعد، زخمی ہونے کے بعد، بغیر کسی کمیونیکیشن کے، بغیر کسی پلاننگ کے، ایک بچے کا یہ فیصلہ کر لینا کہ میں نے ان کے ساتھ لڑنا ہے، بھاگنا بھی نہیں ہے اور اندر چھپنا بھی نہیں ہے، اور وہ he goes head on with them, not knowing کہ اس کے پیچھے کوئی اور آئے گا کہ نہیں، کون زندہ ہے کون نہیں ہے، اس کے سی او کے ساتھ کیا ہو چکا ہے، دوسرے افسر کدھر ہیں، کیا پلاننگ ہے، بٹ he himself volunteers اس ملک کے لیے، اس فوج کے لیے،
اپنی غیرت کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے وہ ان کے ساتھ لڑنے کا فیصلہ کرتا ہے اور باہر نکلتا ہے ویپن لے کے، اینڈ ہی ہٹس دی فرسٹ اینٹرنگ ٹیررسٹ اینڈ ہی کلز ہم. اور اس کے بعد فائٹ شروع ہو جاتی ہے. پھر ڈیورنگ دی فائٹ ہی کلز another terrorist along with his other colleagues. By then they also join him. اور پھر وہ لڑتا رہتا ہے، فائرنگ ہوتی رہتی ہے، آئیڈینٹیفیکیشن مشکل ہے، تھوڑا تھوڑا اندھیرا ہے، اور دشمن نے بھی وردی پہنی ہوئی ہے اور وہ بھی ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن وہ کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتا ہے. He has decided to die. اور اس کے اس ایکشن سے گرنیڈ پھینکتے ہیں، گرنیڈ پھٹنے سے اس کے پھیپھڑے پھٹ جاتے ہیں. پھر وہ ہینڈ ٹو ہینڈ ان سے فائٹ کرتا ہے جب تک اس کی جان میں جان تھی. اور اللہ تعالیٰ کا یہ اپنا نظام ہے، کس کو کتنی عزت دے اور کس کو عزت نہ دے. اس کے اس ایکشن سے 130 آدمی دروازے کے اس طرف بچ جاتا ہے، اکوپمنٹ بچ جاتا ہے، اور فوج کی عزت بچ جاتی ہے. وہ ٹیررسٹ کسی کو لے جانے میں کامیاب نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ جب اس نے شدید فائرنگ کی تو 2 آدمی ان میں سے بھاگ گئے. Who never came back. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا معجزہ تھا بندوں کو بلیو کرنے کے لیے اور احساس دلانے کے لیے کہ کبھی کبھی ایک آدمی جو ہے وہ بھی ملک کی آنچ بچا جاتا ہے. بے شک، بالکل. I salute him. اور اتنا نفیس و تباہ بچہ، اس کی اتنی فرینڈشپ دنیا میں اس کی شہادت کے بعد مجھے پتہ چلی ہے. I failed to understand my child. میں نے اس کو ایجوکیٹ نہیں کیا، اس کی ماں اور بہنوں نے ایجوکیٹ کیا. اللہ تعالیٰ نے اس پہ رحمت فرمائی. ماں کی 5 وقت کی دعا اللہ نے قبول کی، ہمارے گناہ اللہ نے معاف کیے. اس کو میرے بچانے کا شاید ذریعہ بنانا ہوگا. میں بہت گناہگار اور مکھی برابر انسان ہوں، میری کوئی پوزیشن نہیں ہے، لیکن وہ بیٹا مجھے دنیا میں زندہ چھوڑ گیا ہے اور آئندہ کے لیے بھی زندہ رکھے گا. بے شک. جب میں گلیوں سے گزرتا ہوں تو چھوٹے بچے بھی مجھے پہچان لیتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں، بابا آپ کیپٹن احمد کے والد ہو؟ بابا میں بھی فوج میں جاؤں. اور کئی بچیاں مجھ سے پوچھتی ہیں، بابا آپ کیپٹن احمد کے والد ہیں، آپ کی بیٹیاں بھی اتنی بہادر ہیں جتنا آپ کا بیٹا تھا. میں نے کہا بیٹا اللہ کی اللہ جانے، یہ تو جب انسان میدان میں اترتا ہے تو پتہ چلتا ہے نا. ایسے میں اللہ کو حاضر ناظر کر کے یہ کہہ رہا ہوں کہ I did not expect this much from my son. مجھے اپنے بچے سے اس قسم کی بہادری کی، غیرت کی اتنی توقع نہیں تھی جتنی وہ دکھا گیا ہے. الحمدللہ اللہ ہے عزت دینے والا. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. بالکل. اللہ تعالیٰ نے اس کی بہادری سے فوج کی عزت بڑھائی، ملک کی عزت بڑھائی. اگر وہ ایک بندہ بھی اٹھا کے لے جاتے تو it would have been a very bad name to the organization. بالکل صحیح. تو اللہ نے ہمیں بھی عزت دی، ملک کو بھی دی، اس کو بھی دی، اور سب شہیدوں کو دے. یہ نہیں کہ میرا ایک بچہ شہید دلیر تھا، یہ سب لوگ جو شہید ہوئی ہیں یہ اس سے بھی زیادہ دلیر تھے. بے شک. یہ موقع اور قسمت کی بات ہوتی ہے، کس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کتنی عزت لگانی ہے، کتنے دل سے وہ کس جرت کے ساتھ وہ لڑا ہے. یہ اس کے اپنے فیصلے ہیں، بندے کی کوئی وقت نہیں ہے. اللہ اس فوج کو، اس ملک کو قائم و دائم رکھے. آمین سر. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو اتنی طاقت دے، اتنی طاقت دے کہ یہ مسلمانوں کا راجہ بن جائے. بالکل سر. being an army officer and father of Captain Ahmed Badr Shaheed, how proud are you? الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اس کا حکم ہے، خوشی سے سر پہ مانا ہے. کوئی اللہ تعالیٰ کی ذات کے حکم کو انکار نہیں کر سکتا.
کوئی تدبیر تقدیر کے سامنے کامیاب نہیں ہوتی. جانا دنیا سے ویسے بھی ہے, اس نے بھی جانا ہے, ہم سب نے جانا ہے, لیکن اس عزت کے ساتھ جانا جو ہے اس کا رنگ ہی اور ہے. وہ اس وقت لوگوں کے دلوں پہ راج کرتا ہے. وہ کسی کا خونی رشتہ دار تو نہیں ہے. بالکل. ایکشن سپیک. اللہ نے اس کو عزت دینی تھی. بالکل. اور اس کے اور بھائی شہداء جو اس سے بھی زیادہ بہادری سے کئی لوگ لڑے ہیں, اور سب دنیا ان کو بھی یاد کر رہی ہے. لیکن زندہ رہنے والوں کو یہ احساس رکھنا چاہیے کہ شہید کیا کر گئے. ہم اپنے اینڈ پہ کوئی کمی نہ چھوڑیں, ان کی عزت میں, ان کی فیملیز کی عزت میں, ان کے بچوں کی ایجوکیشن میں, اور ان کو عام فوج اور عام پاکستانی سے آگے سمجھیں ہم, تاکہ ان کے بچوں کو یہ احساس نہ ہو کہ وہ یتیم ہیں. وہ شہیدوں کے بچے ہیں, ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور الحمدللہ فوج جتنا خیال کر رہی ہے, ملک کے ادارے جتنا خیال کر رہے ہیں, مجھے فخر ہے. مجھے اس قوم سے کوئی گلہ نہیں ہے. میں سب قوم کا شکر گزار ہوں, سب لوگوں کا انڈیویجولی شکر گزار ہوں. کہاں کہاں سے دنیا جو ہے وہ میرے پاس تشریف لائی, میں تو نام بھی نہیں گن سکتا. سر آپ کو تھوڑا ماضی میں لے کر جاؤں گا. بچپن کے حوالے سے بات کریں گے کیپٹن احمد بدر شہید کی. ان کے حوالے سے آپ بتائیں کہ بچپن ان کا کیسا گزرا, اور ان کی شخصیت کا جو کوئی ایک نمایاں جو ان کی خوبی ہے وہ کیا تھی. مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ بیٹا ریٹائر ہونے کے قریب آ کے عطا کیا تھا. اس نے اپنے بچپن میں فوجی رنگ نہیں دیکھا. اس کی پرورش میں اس کی ماں اور اس کی 5 بہنوں کا کردار ہے. میں ریٹائرمنٹ کے بعد زیادہ تر گھر سے غیر حاضر رہا ہوں. یہ دنیا ہے, کہیں نہ کہیں کچھ کرنا پڑتا ہے. اس کی زندگی کا سب سے جو پرامیننٹ پہلو ہے, ہی واز اے ڈیڈ آنےسٹ مین. اللہ نے اس کو بنا دیا. ہی واز اے اسٹریٹ ایرو. اس کے پاس کوئی غلطی نہ سننے کی گنجائش تھی اور نہ برداشت کرنے کی گنجائش تھی. انتہائی دلیر انسان, انتہائی شریف بچہ, جس نے 26 سال میں ماں باپ کو کسی بچی سے, کسی بچے سے, کسی بزرگ سے, کسی راہ گزر سے گلہ نہیں دلوایا. سیلف میڈ مین. اس نے اپنی مرضی پہ فوج جوائن کی ہے, میں نے اس کو بیک اپ کیا. اس کو نہ روزی کی کوئی تنگی تھی اور نہ اس پہ کوئی پابندی تھی. وہ جو چاہتا وہ کرتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو اس مرتبے پہ پہنچانا تھا, اور مجھ مکھی برابر انسان کو اس ملک کا ایک جانا پہچانا انسان بنوانا تھا کہ وہ فوج میں گیا اور بہت بہادری کے ساتھ, غیرت کے ساتھ اس نے اپنے ملک, فوج, قوم, ماں باپ اور سب کی لاج رکھی. آئی سلوٹ ہم, آئی مس ہم. سر وی سلوٹ ہم اینڈ وی مس ہم ٹو. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. سر یہ بتائیں کہ جب کیپٹن احمد بدر شہید نے فوج میں جانے کا ارادہ ظاہر کیا تو اس لمحے میں آپ نے کیسا محسوس کیا؟ He was a madman for army. True. And I am also a madman who has retired from army. So جب فریکوینسی میچ ہو جائے تو پھر تو ریزوننس جو ہے نا وہ بن جاتا ہے. اس کا خواہش تھی, میری بھی خواہش تھی. یہ ایک باوقار اور باعزت پیشہ ہے ان لوگوں کے لیے جو روٹی کپڑے مکان پہ اکتفا کریں. یہ دولت بنانے والا پیشہ نہیں ہے, یہ قربانی دینے والا پیشہ ہے, اور ملک اور قوم کے لیے اپنا نام بنانے والا پیشہ ہے. اگر کوئی غیرت مند بن کے اس کے لیے اپنی قربانی دے سکے تو. بے شک سر, بالکل درست فرمایا آپ نے. سر یہ بتائیں کہ جو کیپٹن احمد کا پی ایم اے کا ٹینیور تھا وہ کیسا گزرا ان کا؟ شروع میں کیپٹن احمد پی ایم اے میں گھبرایا, وہ اس لیے کہ وہ لاڈلا بچہ تھا. 5 بہنیں, ایک ماں, جس بچے کو ہر دم سردار کے طور پہ مانے,
اس کی بات مانیں، اس کی خدمت کریں، اس کو پیار کریں. تو ہی یوز ٹو مس دی فیملی، چونکہ وہ کبھی نکلا نہیں تھا. اور اس کا جو توڑ ہے وہ اس سے امیجیٹ بڑی بہن میری بیٹی مریم بدر، جو اس کا ٹیوٹر بھی تھی، دوست بھی تھی، بھائی بھی تھی، بہن بھی تھی، اور اس کو انکریجمنٹ دینے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اس نے ہر وقت، ہر لمحے، ہر مشکل وقت میں اس کے لیے ہمیشہ اپنے آپ کو پیش کیا. سر جب آپ کے بیٹے نے فوج میں جانے کی خواہش ظاہر کی تو وہ لمحہ آپ کو کیسا محسوس ہوا؟ چونکہ میری اپنی خواہش بھی تھی اور میرے بیٹے کی دلی خواہش تھی. ہی واز میڈ فار آرمی. رائٹ. وہ کوئی دوسری بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا. فوج میں ہی جانا ہے، فوج میں ہی جانا ہے. شاید یہ عزت اس کے لیے انتظار کر رہی اللہ نے ہوگی، لکھ دی تھی. بالکل. اور اللہ تعالیٰ نے کوئی بہانہ بنا کے ہمارے گناہ معاف کرنے ہوں گے. بے شک بے شک بے شک. بالکل. ہم زندگی میں تو وہ پورا کچھ نہیں کر سکے جو ایک مسلمان کو کرنا چاہیے، تو اللہ نے کوئی ادا پسند کی ہوگی ہماری بھی، کہیں معافی دے دی ہوگی اور اس کو ہمارا سہارا بنا دیا ہوگا. بالکل بالکل. پی ایم اے سے جب وہ پاس آؤٹ ہوئے کیپٹن احمد شہید، تو آپ کی فیملی کا، آپ کے خاندان کا کیا ریئیکشن تھا؟ جس انسان کا ایک بیٹا ہو، شوق سے اس نے فوج جوائن کی ہو، اور جب وہ پہلے دن رینک لگا کے گھر آیا ہو، کتنی خوشی ہوگی. ایبسلیوٹلی. دیٹ واز آر اسٹیم ڈیزائر کہ یہ آرمی افسر بن جائے. اللہ نے اس کو بنا دیا اور ہم ایک سہارے کی شکل میں اس کو آنے والے وقتوں کے لیے دیکھ رہے تھے. اللہ کے اپنے فیصلے ہیں، بے شک. وہ تقدیر کا اپنا راستہ ہے. اتنے تک کہ اس نے ہمارے ساتھ رہنا تھا، اور جب وہ چلا بھی گیا ہے تو ہمارے لیے بہت بہتر کچھ چھوڑ کے. انہوں نے کبھی شہید ہونے کی خواہش ظاہر کی؟ یہ تو ایک ایسی اس کی اندرونی خواہش تھی، اس کے اندر ایک بیماری کی شکل میں بھری ہوئی تھی. اور اس کی جو ڈاکٹر بہن ہے، وہ جب حج پہ گئی کچھ سال پہلے، تو اس وقت بھی اس نے یہ اس سے خواہش کی تھی کہ باجی میرے لیے شہید ہونے کی دعا کرنا. اور وہ بہن ہوتے کے لیے بہت بڑے ٹیسٹ سے گزری، لیکن اللہ کے ساتھ اور بھائی دونوں کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا جا سکتا. اس نے وہاں پہ دعا مانگی. اچھا، صحیح. اور جس دن وہ شہید ہوا اس سے شام پہلے میرے ساتھ اس نے ڈیٹیل گپ شپ لگائی اور کہا کہ ابو جو حالات ہیں لگتا ہے کہ شہید ہو کے ہی میں واپس آؤں گا. کوئی خاصی تبدیلی آپ نے محسوس کی ان میں؟ بیٹا میں اگر آپ کو وہ پکچر دکھاؤں جو شہید ہونے سے کچھ دن پہلے وہ گھر سے روانہ ہو رہا ہے سر، اور جو دوڑ دوڑ کے وہ گاڑی کی طرف جاتا ہے اور آتا ہے، جاتا ہے اور آتا ہے، اٹ واز این کلیئر انڈیکیٹو کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اشارہ دے دیا ہے. ہمارے سننے اور جو ہیں دیکھنے والوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ نوجوان نسل ان کی زندگی سے کیا سیکھے؟ کوئی ایسا پہلو؟ بیٹا کیپٹن احمد کی زندگی پہ کچھ کہنے سے پہلے میں آپ کو اپنی زندگی کا بتاؤں گا. سر ضرور. مجھے باپ نے ایک نصیحت کی تھی. اس نے کہا بیٹا غریب بن کے رہنا، جھوٹ نہ بولنا، اور کبھی کبھی مڑ کے اپنے گھر کا دروازہ دیکھتے رہنا. ٹرو. میں نے اپنی اولاد کو اپنی طرف سے جتنا وہ سنتے ہیں یہی سبق سکھایا ہے. بی ٹروتھفل، ہمبل، سمپل، اور اللہ کے فیصلوں کا خوشی سے مان جانا جو ہے وہ انسان کے حق میں جاتا ہے، نہ کہ اللہ کے ساتھ اور انہونیوں کے ساتھ لڑائی کرنے سے انسان کامیاب ہو سکتا. درست سر. بہت بہت شکریہ سر آپ کا جو ہے وقت دینے کا سنو ایف ایم ریڈیو نیٹ ورک کو. ناظرین یہاں پر لیتے ہیں ایک وقفے کے بعد جب ہم حاضر ہوں گے تو کیپٹن احمد بدر شہید کی مدر اور ان کی سسٹر سے گفتگو آگے بڑھائیں گے. دیکھتے رہیے یہ پروگرام.
वेलकम बैक नाजरीन और सामीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारे शोहदा हमारा फ़ख्र। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कैप्टन अहमद बदर शहीद की वालिदा। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक मैं है ठीक हूँ। माँ जी, सबसे पहले तो हमें आप पर खराज तहसीन हम आपको पेश करते हैं, और ये जो कुर्बानियाँ हम दे रहे हैं इस मुल्क की हिफाजत के लिए, उस पर हम खराज तहसीन आपको पेश करते हैं। सबसे पहले माँ जी आप ये बताएं कि आपका अपने बेटे से जो रिश्ता है वो कैसा रहा है बचपन से लेके आप? रिश्ता, मेरा बेटा बहुत देर से आया, बड़ी ही दुआओं से। बेटा इतना मुझे अच्छा दिया था अल्लाह ने, अल्लाह की ज़ात ने, कि मैं हैरान होती थी। बहुत अक्लमंद, बहुत समझदार, और हर कोई उसकी तारीफ़ करता था। उसमें इतनी खूबियाँ थीं। तो जब भी कहीं जाता कोई ना कोई नेक काम कर आता था। सही। मेरा बेटा बहुत लाडला था, बहुत। जी। हम उसकी हर बात पूरी करते थे, लेकिन वो भी बड़ा समझदार था। ये नहीं कि हमारे बातें पूरी करने पे वो बिगड़ गया था। वो बहुत समझदार था, हर सही। काम सोच समझ के वो करता था। तो लोग उसकी तारीफ़ करते थे। सही। मेरा बेटा कोई आम चीज़ नहीं था। बेशक, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। माँ जी ये बताएं कि शहीद होने से पहले आपकी उनसे कोई बात हुई है? उससे पहले कुछ? शहादत से एक दिन पहले वो उसने मुझे फ़ोन किया था, एक दिन पहले। सही। तो रोज़े थे, वो पूछता रहता है कि रोज़ा रख रही हैं कि नहीं। तो मैं कहती थी कि रोज़े तो मैं रख रही हूँ, मैं तो रोज़ा नहीं छोड़ सकती हूँ। तो ऐसे कुछ घर की बातें की, और छोटा सा फ़ोन किया, और वो आखिरी फ़ोन था इसका। सही। दूसरे दिन वो शहीद हो गया। जी। माँ जी ये बताएं कि आपके बेटे की जो शहादत है उसको पाकिस्तान की खिदमत के तनाजुर में आप कैसा देख रहे हैं? उसकी बहुत ज़्यादा खिदमत जो कर सकते थे उसकी की गई है। जी। बहुत। तो लोग हमें बहुत इज़्ज़त की नज़रों से देखते हैं, बहुत। तो हमारे बेटे पे फ़ख्र है, मुझे पता है लोगों को भी। जी। जैसा वो था, जो बिल्कुल। उसने जैसी शहादत उसने पाई, लोगों को भी, दुनिया को भी फ़ख्र है। हमें आपके बेटे और आप पे भी फ़ख्र है, और हमें जो उनकी कुर्बानियाँ हैं वो हमारे लिए एक मशले राह साबित हुई है। जी बिल्कुल। माँ जी ये बताएं कि क्या आप समझती हैं कि जो शोहदा हैं वाकई वो अल्लाह के चुने हुए बंदे हो? बिल्कुल चुने हुए बंदे हैं। मैं तो अपने बेटे पे हैरान होती हूँ। मैं कई दफ़ा, मैं ज़रा थोड़ा सा बाहर खेलता था तो मुझे डर यही था कि इसके फादर सर पे नहीं है, तो कहीं ये हाथ से निकल ना जाए, बिगड़ ना जाए, कोई लोगों के गंदे बच्चों से मिलके कहीं कोई बुरी आदत ना हो जाए। लेकिन वो बड़ा ही समझदार था, तो मुझे यही फिक्र थी। बाहर खेलता था, थोड़ी देर बहुत खेलता था और फिर वापस घर आ जाता था। तो कोई हमें एक जगह से भी कोई गिला शिकवा नहीं होने दिया, नहीं, बिल्कुल। सही सही। वो बहुत नेक था, नेक दिल था, जी गरीबों की मदद करता था, जी और बस अल्लाह को याद करता था। बिल्कुल। माँ जी ये बताएं कि कैप्टन अहमद शहीद के जो साथी हैं या दोस्त हैं, उनकी कोई यादगार कोई बात हो, अगर आप हमसे, हमारे सुनने और देखने वालों से शेयर कर सकें, उनके दोस्तों के साथ कोई ऐसा वाक़या हो या कोई साथियों के साथ? दोस्तों के साथ तो ऐसा वाक़या कोई नहीं हुआ। कैसा दोस्त था उसके उनका बहुत ताल्लुक, ज़्यादा कैसा थे। था? तो बहुत अच्छा ताल्लुक था, बहुत अच्छा, बहुत उसके दोस्त थे और बहुत ही तारीफ़ करते थे वो। ये तो हमें बाद में पता चला उसकी शहादत पे, जो लेडीज़ आई वो कहें कि अहमद हमारे बेटे का दोस्त था, अहमद हमारे बेटे का दोस्त था। वो तो इतने ज़्यादा वो उसके दोस्त थे और जानने वाले थे कि हम तो हैरान होते थे अभी ये सुन के। और मुझे ये फ़िक्र होती थी कि कहीं किसी गलत
जगह पे ना चला जाए, कोई इससे गलती ना हो जाए। लेकिन नहीं, वो बड़ा अल्लाह ने उसको अकल दी थी बहुत, सही कभी मुझे कोई गिला शिकवा नहीं होने दिया। सही। माँ जी, आप क्या पैगाम देना चाहेंगी नौजवान नस्ल को? नौजवान नस्ल को मैं ये कहूँगी कि अल्लाह की राह में शहादत मिले तो उस जैसी और कोई चीज़ नहीं। जान देने से तो ना उकताएं, जान देनी पड़ जाए और शहादत जो है देनी पड़ जाए तो वो बिल्कुल देर ना करें। बिल्कुल अल्लाह की राह में शहीद होना। मेरा बेटा शहीद हो गया, अकेला था, एक था, और बहुत बहुत ही वो मनतों मुरादों का था, लेकिन उसने कोई वो बिगाड़पन उसमें नहीं था। वो बिल्कुल ठीक लाइन पे चलता गया, अल्लाह ने उसको शहादत दे दी। कोई बात नहीं, मैं ये वक्त गुजार लूँगी, उसको शहादत मिली है, मुझे फ़ख्र है। हमें भी फ़ख्र है माँ जी, और आपकी अज़मत को सलाम पेश करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन और सामीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कैप्टन अहमद बदर शहीद की बहन, हम सब की बहन, हमारी कौम की बहन। आइए उनसे बातचीत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपकी जो बॉन्डिंग रही है एक भाई बहन की, वो कैसी थी बचपन से लेकर अब तक? क्या बताना चाहेंगे इस हवाले से? अहमद चूँकि हम पांचों बहनों में सबसे छोटा था और छठे नंबर पे था, और मैं बहनों में, बड़ी बहनों में दूसरे नंबर पे थी, तो हमारे लिए तो वो बिल्कुल बच्चों जैसा था। मुझे तो उसका हॉस्पिटल से घर लेके आना, उसको वो दिन भी अच्छी तरीके से याद है, और बिल्कुल हमने बच्चों की तरह उसको पाला। और इवन फिर मैंने जब जॉब स्टार्ट कर दी, मैं जिस स्कूल में पढ़ाती थी, अहमद एज अ स्टूडेंट वहाँ पे पढ़ता था, तो उसने मेरे साथ ही जाना। तो मेरे लिए वो बिल्कुल, आप यही समझें कि मैंने उसको बिल्कुल पलता बढ़ता जवान होता देखा है अपनी आंखों के सामने में। और ये है कि चूँकि अब्बू ज़मीनों पे चले जाते थे तो ज़रा घर से दूर रहते थे, और काफ़ी अरसे के बाद बार बार चक्कर अब्बू का लगता था, तो फिर मोस्टली टाइम उसका हम अम्मी और बहनों के साथ ही गुजरता था। मैंने ही उसको पढ़ाना, और जिस तरह का रिश्ता आप सोच सकते हैं कि जी इसी तरह है, बहुत पाकीज़ा और बहुत अच्छा रिश्ता। और जो ही वो बड़ा हुआ तो यानी उसने ऐसी जिम्मेदारियां हमारी संभाल ली। यानी बहुत सारे घर की चीज़ों की, टेक्नोलॉजी की उसे बहुत ज़्यादा सेंस थी, फोटोग्राफी की उसे बहुत ज़्यादा सेंस थी, घर के लैपटॉप्स, टीवी, मोबाइल्स के मॉडल्स, वो हम सारे उसी से मशवरा करके लेते थे। तो यानी पहले जो वो बचपन में बिल्कुल बच्चों की तरह मैंने जिसे पाला, वो बड़े होके हमारे लिए इतना बड़ा सहारा बन गया था। सही। बचपन में क्या वो शरारती थे या बिल्कुल शरीफ? अच्छा, आपको बचपन का मैं बताऊं तो अहमद बहुत शरारती बच्चा नहीं था। अच्छा। एक तो इसका ज़्यादा वक्त क्योंकि बहनों में, लड़कियों में गुजरा था, तो कंपैरेटिवली पीसफुल एनवायरनमेंट था। जैसे ज़्यादा लड़के जो होते हैं उनकी अपनी एक डिफरेंट नेचर होती है, तो वो एक पीसफुल बच्चा था। वो बिल्कुल शरारती बहुत नहीं था, लेकिन वैसे घूमने फिरने का, बाहर निकलने का शौकीन था, सोशल था, मिलता मिलाता था, फ्रेंड्स काफ़ी बनाता था। सही। फौज में जाने का शौक उनका बचपन से ही था? शौक था उनको जाने का? जब बिल्कुल छोटा था तो उसने, क्योंकि घर में माहौल ऐसा देखा था, अब्बू तो थे ही सही, फिर उसकी आंखों के सामने ही एक बहन भी आर्मी में चली गई, तो वो उसने अपना माइंड सेट खुद ही बनाना शुरू कर दिया कि हम में से घर में कभी भी किसी ने उसे फोर्स नहीं किया था कि यार, लेकिन वो इतना ज़्यादा जुनून की हद तक शौकीन हो गया था आर्मी में जाने के लिए कि वो जब उसके सारे ISSB के टेस्ट क्लियर हो गए थे, उसको हार्ट से भी होके आ गया, सब कुछ हो गया, आखिरी मेडिकल के बिल्कुल एंड के उसके टेस्ट रह गए थे, तो वो हर वक्त हमें यही कहता था कि बस बाजी दुआ करना कि बस ये भी क्लियर हो जाए, अब मैं यहाँ पे ना अटकूं किसी तरीके से, मैंने जाना ही जाना है। तो जुनून की हद तक जिसे कहते हैं कि उसको शौक था, जुनून की हद तक उनको जी बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल। ये बताएं कि जब आपको शहादत की खबर मौसूल हुई तो उस वक्त आपके तासुरात और जो अहले खाना हैं उनके क्या तासुरात थे और आपने कैसे संभाला, सिंस कि यू आर दी एल्डेस्ट सिस्टर? वो तो एक आप कह लें कि थोड़ा कयामत का ही दिन था हमारे लिए, लेकिन आप यकीन करें कि ये
इतनी बड़ी खबर सुनने के बाद, सुबह का टाइम था जब अब्बू की कॉल आई, अब्बू ज़मीनों पे घुटकी गए हुए थे, जी। उन्होंने अम्मी को कॉल की और अम्मी को इतने तरीके से माइंड मेकअप करते हुए उनको बताया कि कहा कि हमारा ना एक ख़ानदान का साथी चला गया है। तो अम्मी सोचने लगी कि शायद कोई हमारी उम्र का कोई चला गया होगा, किसी की खबर दे रहे हैं शायद शहादत की। फिर अब्बू ने बड़े आराम से बताया कि हमारा लखते जिगर, हमारा बेटा अहमद शहीद हो गया। तो बहुत मुश्किल वक्त था। अब्बू नहीं थे घर में पास हमारे, और हम बहनें बाय चांस, मैं भी वीकेंड था तो अम्मी के पास ही आई हुई थी और हम ही थे। तो उस वक्त तो हमारे लिए अम्मी को संभालना और अपने आप को यकीन दिलाना कि ऐसा वाकई हो गया है। और वो जो अहमद सुबह शाम हमें कॉल्स करता था, उसको इस तरह होता था कि घर के अंदर ही अम्मी, चूँकि थोड़ा सा अम्मी को आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है, अम्मी इतना सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर के पोर्शन में नहीं जाती, तो वो अम्मी को नीचे मतलब कॉल करता था, अम्मी अटेंड करती थी, ऊपर बहनें जिस जिस कमरे में होती थी सबको वो अलग अलग कॉल करता था। तो हमें यकीन ना आए कि अहमद जो हर वक्त हम उसकी आवाज़ सुनते रहते हैं, वो वाकई दूर चला गया इतना अल्लाह मियाँ के पास, एक इतना बड़ा रुतबा लेके। तो बहुत मुश्किल वक्त था, लेकिन मैं ये कहूँगी कि उसकी जो यूनिट है उन्होंने हमें इतना संभाला, क्योंकि रमज़ान के दिन थे, हमें ख़ुद तो कोई होश नहीं था। अब्बू ने भी उनको बताया कि घर में कोई मेल मेंबर नहीं है इस वक्त, तो आप लोग जाएं। तो आप यकीन करें कि तमाम तरह के इंतज़ामात उन्होंने संभाल लिए थे। हमें कुछ पता नहीं कि सहरी इफ्तारी लोग किस तरह अटेंड हो रहे हैं, अरेंजमेंट्स कैसे हो रहे हैं। हम तो अपना आप और अपना दिल ही संभाल रहे थे और उसकी मैयत का इंतज़ार कर रहे थे, जिसको आने में ज़रा खासा वक्त लग गया था। तो बस कुछ अल्लाह ताला आपको हौसला दे। आपके नज़दीक शहादत का जो रुतबा है वो क्या है? मेरे नज़दीक तो इस अजीम रुतबे से ऊपर तो कुछ भी नहीं है दुनिया में, कुछ भी नहीं है। मैं कहती हूँ कि ये अर्श पे ये शायद सबसे ऊंचा मकाम होगा, वो जहाँ शोहदा अल्लाह के बिल्कुल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। तो इससे ज़्यादा तो कोई मकाम ही नहीं है, मैं कहती हूँ, ना दुनिया में ना दीन में, सबसे ऊंचा मकाम है। बेशक वाकई आपने दुरुस्त फरमाया कि इससे ज़्यादा मकाम नहीं है दुनिया में। आज 14 अगस्त है और इस हवाले से हम आपके भाई की जो कुर्बानी है और जो मज़ीद पाकिस्तान के शोहदा हैं उनकी कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, इस हवाले से कोई अपना आखिरी पैगाम आप क्या देना चाहेंगी हमारे देखने और सुनने वालों को? मैं देखने और सुनने वालों को कहूँगी कि एक छोटा सा रेफरेंस अपने भाई का ही दूँगी कि उसको झंडों से बहुत लगाव था। हमें अंदाज़ा नहीं था, वो छोटा सा था, यहाँ साइकिलिंग किया करता था जब स्ट्रीट में, तो उसने हमेशा अपनी साइकिल पे झंडा लगाया हुआ होता था। जब 14 अगस्त आती तो उसने इतनी सेलिब्रेशन करनी और अपने सारे फ्रेंड्स को भी इकट्ठा करके कहना कि तुम सब ने, मैं आप सारे अरेंजमेंट्स करूँगा और तुमने आना है। तो मैं यही पैगाम दूँगी कि आप जो आपकी अपनी अगली जनरेशन्स हैं उनके अंदर ये जज्बा डालें, अपने बच्चों को ये चीज़ें बताएं और उनको दिखाएं और उनके साथ मिलके पार्टिसिपेट करें, क्योंकि जब आप खुद उनके साथ शामिल होते हैं तो बच्चे के लिए वो एक ट्रेंड सेटिंग चीज़ बन जाती है। बिल्कुल। तो कोई यादगार कोई ऐसा है जो आप शेयर करना चाहें वाकया अपने भाई का? यादगार वाकया वैसे तो पर्सनली तो मेरे साथ मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं मेरी ज़िंदगी में, उस वक्त बहुत हमने इकट्ठे गुजारा। मैं आपको एक कोट करूँगी कि अहमद का एक दोस्त था सलार से, जब अहमद की शहादत हो गई और उसकी मैयत घर आई तो सलार की नानो आई और वो कहने लगी कि कि अहमद की अम्मी को बताएं कि अहमद तो अपनी शहादत की बशारत दे के गया था। कि कैसे, हमने कहा मतलब सरप्राइज़ हुआ, हमने सुनना चाहा, तो उन्होंने बताया कि अभी कुछ दिन पहले, क्योंकि अहमद इससे पहले उसकी अपनी पेरेंट यूनिट मरी में थी, तो सलार से जब उसकी बातचीत हुई तो उसने उसको बदर कहा करते थे, अहमद को सारे दोस्तों में और फौज में वो बदर के नाम से मशहूर था। तो कहने लगा सलार की जब उससे बात हुई तो उसने कहा कि बदर यार किधर है तू, इतने दिनों से नज़र नहीं आया। तो अहमद ने कहा कि मैं तो नॉर्थ वज़ीरिस्तान चला गया हूँ, मेरी तो मीर अली खाड़ी वहाँ पे पोस्टिंग हो गई है। तो सलार कहता है कि ओए बदर यार अब तू कब आएगा मिलने? तो अहमद ने
आगे से एब्रप्टली उसको कहा कि सलारे अब तो लगता है कि शहादत ही मुलाकात करवाएगी। आप यकीन करें कि ये उसकी कुछ बातें जो उसके फ्रेंड्स ने कोट की और फिर हम तक पहुंची कि वो अपनी शहादत की बशारत खुद दे के गया था, हम समझ नहीं सके थे कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। बहुत शुक्रिया आपका भी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। नाज़रीन और सामाईन, आज की गुफ्तगू ने यह साबित कर दिया कि हमारे शोहदा, पाकिस्तान के शोहदा ना सिर्फ हमारे हीरो हैं बल्कि हमारे ईमान, हमारी हौसला अफजाई और हमारी पहचान का हिस्सा भी है। सुना एफएम रेडियो नेटवर्क की तरफ से हम कैप्टन अहमद बदर शहीद और पाकिस्तान के शोहदा को खराज तहसीन पेश करते हैं। आपसे इजाज़त चाहूँगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।